नाज़रीन, आपका मेज़बान नई मकसद संधू सिलसिलावार आगाही सीरीज़ के चौथे हिस्से के साथ हाजिर है। मौज़ूआत हैं। नंबर 1, कुरान शरीफ के मुताबिक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत इसहाक की पैदाइश, और बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक इब्राहिम के बेटे इसहाक की पैदाइश। नंबर 2, कुरान शरीफ के मुताबिक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी दी, जबकि बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक इब्राहिम ने अपने बेटे इस्माईल की कुर्बानी नहीं दी। नंबर 3, कुरान शरीफ और सह सत्ता में के मुताबिक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम की कुर्बानी नहीं दी, जबकि बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक इब्राहिम ने अपने बेटे इसहाक की कुर्बानी दी। नंबर 4, कुरान शरीफ के मुताबिक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद, और बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक इब्राहिम के बेटे इस्माईल की औलाद। नंबर 5, कुरान शरीफ के मुताबिक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत इसहाक से हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम की पैदाइश का जिक्र किया गया है, लेकिन इनके दूसरे जुड़वा बड़े बेटे यीशु का जिक्र नहीं है, जबकि बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक इब्राहिम के बेटे इसहाक से 2 जुड़वा बेटे पैदा हुए। बड़े बेटे का नाम यीशु और छोटे बेटे का नाम यकूब था। नाज़रीन, मैं पहले भी बता चुका हूँ कि कुरान शरीफ के मुताबिक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक इब्राहिम, इन दोनों मज़हब की मजहबी कुतुब के मुताबिक ये नबी और इनके दोनों बेटे इस्माईल और इसहाक के कौलो फेल में ज़मीनों आसमान का फ़र्क मौजूद है। में गलतफहमियों का ज़ाला। नंबर 1, कुरान शरीफ के मुताबिक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत इसहाक की पैदाइश कुरान शरीफ की 16 आयात में हज़रत इसहाक का नाम 17 मरतबा आया है, और हज़रत इसहाक की पैदाइश के वक़्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इनकी बीवी की कितनी उम्रें थीं के बारे में तहरीर नहीं है, सिर्फ उनके बूढ़े होने का जिक्र किया गया है। अलबत्ता इस्लामी मुफस्सिरीन ने अपनी कुतुब में इनकी उम्रों का जिक्र किया है, लेकिन उलमाए कराम में इख्तिलाफ राय भी है। कुरान शरीफ की 11वीं सूरत की 71वीं आयत, और इसकी बीबी खड़ी थी, वो हंसने लगी तो हमने उसे इसहाक की खुशखबरी दी, और इसहाक के पीछे यकूब की। बोली, हाय खराबी, क्या मेरे बच्चा होगा और मैं बूढ़ी हूँ, और ये हैं मेरे शोहर बूढ़े, बेशक ये तो अचंभे की बात है। कुरान शरीफ की 37वीं सूरत की 112 और 113वीं आयत। और हमने उसे खुशखबरी दी इसहाक की कि गैब की खबरें बताने वाला नबी हमारे करबे ख़ास के सजावारों में, और हमने बरकत उतारी इस पर और इसहाक पर और इनकी औलाद में, और कोई अच्छा काम करने वाला और कोई अपनी जान पर सरीअन जुल्म करने वाला। जबकि बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक इब्राहिम के बेटे इसहाक की पैदाइश बाइबल मुक़द्दस की 80 आयात में इब्राहिम के बेटे इसहाक का 74 बार जिक्र किया गया है। इसहाक का मतलब ठट्ठा, हंसी, खुशी। बाइबल मुक़द्दस में मौजूद बहुत से नाम इंतहाई मानी खेज और कदर कीमत के हामिल हैं, और इन नामों में अक्सर औक़ात किसी शख्स की माजी की सच्चाइयाँ या मुस्तक़बिल से वाबस्ता उम्मीदें अपनी झलक दिखाती हैं। बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक इब्राहिम से किए गए इलाही वादे की तकमील में इब्राहिम की नस्ल का
पहला फर्द इसहाक मौजूदाना तौर पर जन्म लेने वाला बच्चा जो इब्राहिम और सारा से उस वक्त पैदा हुआ जब सारा 90 बरस की थी और इब्राहिम 100 बरस का। इब्राहिम और सारा के बेटे इसहाक के नाम का मतलब वो हंसा है के पीछे भी यही हकीकत मौजूद थी और ये उन्हें उस हंसी की याद दिलाता था जब दोनों मियाँ बीवी खुदा का ये फरमान सुनकर हक्का बक्का रह गए कि ये कैसे मुमकिन है कि हम बुढ़ापे में वालिदैन बनेंगे। इब्राहिम अपने काम से काम रखने वाला शख्स था और जब तक उससे दरख्वास्त ना की जाती वो मेहम जोई से गुरेज करता था और अपनी बीवी से मोहब्बत रखने वाला और उसकी खबरगिरी करने वाला और मुस्तकिल मजाज रखने वाला खावन था। आला दर्जे का मुतहम्मल और तनाज़ात में लड़ाई झगड़े से बचने को तरजीह देता था। पसंदीदगी के एतबार से उसने अपने दोनों बेटों में लकीर खींच दी। बाइबल मुकद्दस पैदाइश की किताब 21 बाब पहली 6 आयत। और खुदावंद ने जैसा उसने फरमाया था सारा पर नजर की और उसने अपने वादे के मुताबिक सारा से किया। सो सारा हामला हुई और इब्राहिम के लिए उसके बुढ़ापे में उसी मुय्यन वक़्त पर जिसका जिक्र खुदा ने उससे किया था उसके बेटा हुआ। और इब्राहिम ने अपने बेटे का नाम जो सारा के पैदा हुआ इसहाक रखा। और जब उसका बेटा इसहाक उससे पैदा हुआ तो इब्राहिम 100 बरस का था और सारा ने कहा कि खुदा ने मुझे हंसाया और सब सुनने वाले मेरे साथ हंसेंगे। कुरान शरीफ के नंबर 2 कुरान शरीफ के मुताबिक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अपना ख्वाब बताया कि मैं तुझे ख्वाब में ज़बह कर रहा हूँ। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने अपने बाप की बात को यकीन जाना। कुरान शरीफ के मुताबिक हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अपनी कुर्बानी देने का पहले से इल्म हो चुका था और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को पहले से बता दिया था कि मैं तुझे ख्वाब में ज़बह कर रहा हूँ। दूसरा, कुरान शरीफ के मुताबिक कुर्बानी के वक़्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को कुर्बान करते वक़्त उसको माथे के बल लटाया। कुरान शरीफ की 37वीं सूरत की 102 से 105वीं आयत। फिर जब वो इसके साथ काम करने के काबिल हो गया कहा, ऐ मेरे बेटे मैंने ख्वाब देखा, मैं तुझे ज़बह करता हूँ, अब तू देख तेरी क्या राय है। कहा, ऐ मेरे बाप कीजिए जिसका आपको हुक्म होता है। खुदा ने चाहा तो करीब है कि आप मुझे सब्र पाएंगे। तो जब इन दोनों ने हमारे हुक्म पर गर्दन रखी और बाप ने बेटे को माथे के बल लटाया, इस वक़्त का हाल ना पूछ। और हमने उसे निदा फरमाई कि ऐ इब्राहीम बेशक तूने ख्वाब सच कर दिखाया, हम ऐसा ही सिला देते हैं नेकों को। कुरान शरीफ की दूसरी सूरत की 131वीं आयत। और जबकि इसके रब ने फरमाया गर्दन रख, अर्ज की मैंने गर्दन रखी इसके लिए जो रब है सारे जहां का। कुरान शरीफ की 37वीं सूरत की 106 आयत से 111वीं आयत। बेशक ये रोशन जांच थी और हमने एक बड़ा ज़बिया उसके फिदिये में देकर उसे बचा लिया और हमने पिछड़ों में उसकी तारीफ बाकी रखी। सलाम हो इब्राहीम पर, हम ऐसा ही सिला देते हैं नेकों को, बेशक वो हमारे आला दर्जे के कामल लामान बंदों में हैं। इस्लामी इंसाइक्लोपीडिया सफ़ा 260। ईद उल ज़ही की कुर्बानी असल में
اس واقعہ عظیم کی یاد کو تازہ کرتی ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام سے واقعہ ہوا، یعنی خواب میں فرزند عزیز حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرتے دیکھا تو سچ مچ وہ انہیں ذبح کرنے کے لیے آمادہ ہو گئے۔ قصص الانبیاء مولانا محمد عبدالرشید قاسمی صفحہ 150۔ جس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسے کندھے کے بل لٹایا، کہا کہ مجھے پیشانی کے رخ لٹائیں کہ میرے چہرے پہ آپ کی نظر نہ پڑے اور میرا چہرہ دیکھ کر آپ کا دل نہ بھر آئے اور ذبح کرنے میں کوئی اشکال پیش نہ آئے۔ چھری پتھر پر رگڑی، ہاتھ کو حلقوم پر رکھا اور چھری چلا دی، لیکن چھری نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کا ایک رونگٹا تک نہیں کاٹا۔ یہ دیکھ کر حضرت ابراہیم علیہ السلام حیران رہ گئے کہ چھری کو کیا ہوا ہے، یہ کاٹ کیوں نہیں رہی۔ آپ نے پریشان ہو کر بارگاہ الہی میں عرض کی، یا رب کریم میرا کام آسان فرمائے۔ اللہ کریم نے آپ کی دعا کو شرف قبولیت بخشا اور آپ کی تمام مشکلات آسان فرما دیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آواز دی، اے ابراہیم تم نے تو خواب کو حقیقت کر دکھایا، ہم یقیناً نیک عمل کرنے والوں کو یوں ہی بدلہ دیتے ہیں۔ جبکہ بائبل مقدس کے مطابق ابراہیم کی بیوی ہاجرہ کے بیٹے اسماعیل کی قربانی نہیں دی گئی۔ بائبل مقدس کی 31,102 آیات میں ابراہیم کی بیوی ہاجرہ کے بیٹے اسماعیل کی قربانی نہیں دی گئی، جبکہ اس وقت ابراہیم کی بیوی سارہ کے بیٹے اسحاق کی عمر تقریباً 2 یا 3 برس کی ہوگی۔ بائبل مقدس پیدائش کی کتاب 21 باب اس کی 14ویں آیت کے مطابق ابراہیم نے اپنی بیوی ہاجرہ اور اس کے بیٹے اسماعیل کو اپنے گھر سے نکال دیا۔ نمبر 3، قرآن شریف کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے حضرت اسحاق علیہ السلام کی قربانی نہیں دی۔ قرآن شریف کی 114 سورتوں کی 6236 آیات اور 67 میں کوئی ایسی روایت نہیں ہے جس میں حضرت اسحاق علیہ السلام کی قربانی کا واقعہ درج ہو یا حضرت اسحاق کی قربانی کی تصدیق کی ہو۔ قرآن شریف یا روایات یا اسلامی مفسرین کی کتب میں حضرت اسحاق کی قربانی کرنے کا نہ کوئی واقعہ ہے اور نہ ہی کوئی ذکر کیا گیا ہے، جبکہ بائبل مقدس کے مطابق خدا نے ابراہیم کو آزمایا اور کہا کہ اپنے بیٹے اسحاق کی قربانی مجھے دے۔ دوسرا، ابراہیم نے اپنے بیٹے اسحاق کو قربان کرنے کا پہلے سے آگاہ نہیں کیا تھا اور نہ ہی اسحاق کو پہلے سے علم تھا کہ میرا باپ مجھے ذبح کرنے والا ہے۔ بائبل مقدس پیدائش کی کتاب 22 باب اس کی 2 آیت۔ خدا نے ابراہیم کو آزمایا اور کہا، اے ابراہیم جسے تو پیار کرتا ہے ساتھ لے کر موریا کے ملک میں جا، اب پہاڑوں میں سے وہ پہاڑ جو میں تجھے بتاؤں گا اپنے بیٹے اسحاق کو سوختنی قربانی کے طور پر مجھے چڑھا۔ اور ابراہیم نے کہا، میں حاضر ہوں۔ ابراہیم نے اپنے بیٹے اسحاق کو ذبح کرنے کا نہ اپنی بیوی اور نہ اپنے بیٹے اسحاق کو پہلے سے بتایا کہ وہ اپنے بیٹے اسحاق کو قربان کرے گا۔ حالانکہ سوختری قربانی کے لیے باپ بیٹا 3-4 دن سے اکٹھے سفر کر رہے تھے، اس وقت بھی ابراہیم نے اپنے بیٹے اسحاق کو نہیں بتایا تھا، حالانکہ اسحاق پر سوختری قربانی کی لکڑیاں رکھی ہوئی تھیں اور بیٹے نے اپنے باپ سے پوچھا بھی کہ لکڑیاں تو موجود ہیں لیکن برا کہاں ہے۔ اپنے قربان ہونے تک اسحاق کو معلوم ہی نہیں تھا کہ باپ نے اس کو قربان کرنا ہے اور نہ ہی اس کی
والدہ سارہ کو پہلے سے علم تھا کہ ابراہیم اس کے بیٹے اسحاق کو قربان کرنے والا ہے۔ بائبل مقدس پیدائش کی کتاب 22 باب پہلی 2 آیات۔ ان باتوں کے بعد یوں ہوا کہ خدا نے ابراہیم کو آزمایا اور کہا، اے ابراہیم۔ اس نے کہا، میں حاضر ہوں۔ تب اس نے کہا کہ تو اپنے بیٹے اسحاق کو جو تیرا اکلوتا ہے اور جسے تو پیار کرتا ہے ساتھ لے کر موریا کے ملک میں جا، اور وہاں اسے پہاڑوں میں سے ایک پہاڑ پر جو میں تجھے بتاؤں گا سوختنی قربانی کے طور پر چڑھا۔ چھٹی سے نامی آیت۔ اور ابراہیم نے سوختنی قربانی کی لکڑیاں لے کر اپنے بیٹے اسحاق پر رکھیں اور آگ اور چھری اپنے ہاتھ میں لی اور دونوں اکٹھے روانہ ہوئے۔ تب اسحاق نے اپنے باپ ابراہیم سے کہا، اے باپ۔ اس نے جواب دیا کہ اے میرے بیٹے، میں حاضر ہوں۔ اس نے کہا، دیکھ، آگ اور لکڑیاں تو ہیں، پر سوختنی قربانی کے لیے برا کہاں ہے؟ ابراہیم نے کہا، اے میرے بیٹے، خدا آپ ہی اپنے واسطے سوختنی قربانی کے لیے برا مہیا کر لے گا۔ سو وہ دونوں آگے چلتے گئے اور اس جگہ پہنچے جو خدا نے بتائی تھی۔ وہاں ابراہیم نے قربان گاہ بنائی اور اس پر لکڑیاں چنی اور اپنے بیٹے اسحاق کو باندھا اور اسے قربان گاہ پر لکڑیوں کے اوپر رکھا۔ 10ویں سے 13ویں آیت۔ اور ابراہیم نے ہاتھ بڑھا کر چھری لی کہ اپنے بیٹے اسحاق کو ذبح کرے۔ تب خداوند کے فرشتہ نے اسے آسمان سے پکارا کہ اے ابراہیم، اے ابراہیم۔ اس نے کہا، میں حاضر ہوں۔ پھر اس نے کہا کہ تو اپنا ہاتھ لڑکے پر نہ چلا اور نہ اس سے کچھ کر، کیونکہ میں اب جان گیا کہ تو خدا سے ڈرتا ہے، اس لیے کہ تو نے اپنے بیٹے کو بھی جو تیرا اکلوتا ہے مجھ سے دریغ نہ کیا۔ اور ابراہیم نے نگاہ کی اور اپنے پیچھے ایک مینڈا دیکھا جس کے سینگ جھاڑی میں اٹکے تھے۔ تب ابراہیم نے جا کر اس مینڈے کو پکڑا اور اپنے بیٹے کے بدلے سوختنی قربانی کے طور پر چڑھایا۔ 17ویں آیت۔ میں تجھے برکت پر برکت دوں گا اور تیری نسل کو بڑھاتے بڑھاتے آسمان کے تاروں اور سمندر کی ریت کی مانند کر دوں گا۔ نمبر 4، قرآن شریف کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد۔ قرآن شریف کی 114 سورتوں کی 6236 آیات میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کی آل اولاد کا ذکر نہیں ہے، لیکن اسلامی مفسرین نے اپنی کتب میں ان کی آل اولاد کا ذکر ضرور کیا ہے، جبکہ بائبل مقدس کے مطابق ابراہیم کے بیٹے اسماعیل کی اولاد۔ بائبل مقدس پیدائش کی کتاب 25 باب اس کی 13 سے 15ویں آیت۔ اور ابراہیم کی دوسری بیوی ہاجرہ سے اسماعیل پیدا ہوا، اور اسماعیل سے نبیوت، کیدار، اوبیل، مبسام، مشما، دما، مسا، حدد، تیمیا، یتور، نفیس، قدمہ اور ایک بیٹی ملک پیدا ہوئی۔ ان 12 بیٹوں کے ناموں سے ان کی بستیاں اور چھونیاں نامزد ہوئیں، اور یہی 12 بیٹے اپنے قبیلے کے سردار ہوئے۔ نمبر 5، قرآن شریف کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے حضرت اسحاق سے حضرت یعقوب علیہ السلام کی پیدائش ہوئی، لیکن ان کے دوسرے جڑواں بیٹے عیسو کا ذکر نہیں ہے۔ قرآن شریف کے مطابق حضرت اسحاق سے حضرت یعقوب علیہ السلام پیدا ہوئے، اور ان کا نام قرآن شریف میں 16 بار آیا ہے، لیکن قرآن شریف کی 114 سورتوں کی 6236 آیات میں ان کے دوسرے جڑواں بھائی عیسو کا ذکر نہیں ہے۔ قرآن شریف کی دوسری سورت کی 132ویں آیت۔ اور اسی دین کی وصیت کی ابراہیم نے اپنے بیٹوں کو اور یعقوب نے کہ اے میرے بیٹو، بے شک اللہ نے یہ دین تمہارے لیے چن لیا، تو نہ مرنا مگر مسلمان۔
जबकि बाइबल मुकद्दस के मुताबिक इब्राहिम के बेटे इसहाक से 2 जुड़वा बेटे ईसु और यकूब पैदा हुए। इब्रानी ज़बान में ईसु का मतलब बालों वाला और यकूब का मतलब एड़ी या वो एड़ी से पकड़ता है। बाइबल मुकद्दस पैदाइश की किताब 25 बाब 24 और 25वीं आयत। और जब उसके वज़ा हमल के दिन पूरे हुए तो क्या देखते हैं कि उसके पेट में तुआम है और पहला जो बच्चा पैदा हुआ तो सुर्ख था और ऊपर से ऐसा जैसे पश्मीना, और उन्होंने उसका नाम यीशु रखा। उसके बाद उसका दूसरा भाई पैदा हुआ और उसका हाथ यीशु की एड़ी को पकड़े हुए था और उसका नाम यकूब रखा गया। जब वो रिबका से पैदा हुए तो इसहाक 60 बरस का था। नाज़रीन कराम, हासिल कराम, ये है नंबर 1। कुरान शरीफ में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत इसहाक का नाम 17 बार आया है। कुरान शरीफ की 11वीं सूरत की 71वीं आयत, 37वीं सूरत की 112वीं आयत, इन 2 सूरतों की 2 आयात के मुताबिक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत इसहाक की पैदाइश का जिक्र किया गया है। दूसरा, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इनकी बीवी से हज़रत इसहाक की पैदाइश के वक़्त दोनों की उम्रें कितनी थी जिक्र नहीं है। अलबत्ता इस्लामी मुफस्सिरीन ने अपनी कुतुब में दोनों की उम्रों का जिक्र किया है, जबकि बाइबल मुकद्दस पैदाइश की किताब 21 बाब पहली 7 आयत के मुताबिक इब्राहिम के बेटे इसहाक की पैदाइश का जिक्र किया गया है और उस वक़्त इब्राहिम की उम्र 100 साल और इनकी बीवी सारा की उम्र 90 साल थी। नंबर 2, कुरान शरीफ की दूसरी सूरत की 131वीं आयत, 37वीं सूरत की 102 से 111वीं आयत, इन 2 सूरतों की 12 आयत के मुताबिक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अपना ख्वाब बताया कि मैं तुझे ख्वाब में ज़बह कर रहा हूँ, और हज़रत इस्माईल ने कहा मैं हाज़िर हूँ। दूसरा, कुरान शरीफ के मुताबिक हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अपनी कुर्बानी देने का पहले से इल्म हो चुका था और कुर्बानी के वक़्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को माथे के बल लटाया। जबकि बाइबल मुकद्दस की 31,102 आयत के मुताबिक इब्राहिम की बीवी हाजरा के बेटे इस्माईल की कुर्बानी का जिक्र नहीं है। बाइबल मुकद्दस के मुताबिक उस वक़्त इब्राहिम की बीवी सारा के बेटे इसहाक की उम्र तकरीबन 2 या 3 बरस की होगी जब मुल्क कनान से इब्राहिम ने अपनी बीवी हाजरा और इस्माईल को अपने घर से निकाल दिया था। नंबर 3, कुरान शरीफ की 114 सूरतों की 6236 आयत और सत्ता और इस्लामी मुफस्सिरीन की कुतुब और इस्लामी रवायात में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का जिक्र नहीं है, जबकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बीवी हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत इस्माईल की कुर्बानी दी गई। जबकि बाइबल मुकद्दस पैदाइश की किताब 22 बाब पहली 2 आयत के मुताबिक खुदा ने इब्राहिम को कहा कि वो अपने बेटे इसहाक को कुर्बानी के लिए मूरिया के मुल्क में जा और वहाँ उसे पहाड़ों में से एक पहाड़ पर जो उसे बताया जाएगा अपने बेटे इसहाक को सोख्तनी कुर्बानी के तौर पर चढ़ा। और इब्राहिम ने बगैर हीलो हुज्जत खुदा की बात मानकर अपने बेटे को कुर्बान करने के लिए रवाना हुआ। नंबर 4, कुरान शरीफ के मुताबिक हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम से सिर्फ हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम पैदा हुए, लेकिन इनके जुड़वा बेटे यीशु का जिक्र नहीं है। जबकि बाइबल मुकद्दस के मुताबिक इसहाक की बीवी रिबका से 2 जुड़वा बेटे पैदा हुए। बड़े बेटे का नाम यीशु और छोटे बेटे का नाम यकूब है। नंबर 5, कुरान शरीफ की 14वीं सूरत की 114 सूरतों की 6236 आयत में हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की आल औलाद का जिक्र नहीं है, जबकि बाइबल मुकद्दस के मुताबिक इब्राहिम के बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम से 12 बेटे और 1 बेटी पैदा हुई, जिसकी शादी इसहाक के बड़े बेटे यीशु के साथ हुई। नाज़रीन किराम, मैं पहले भी बता चुका हूँ कि इस्लाम एक अलग दीन है और मसीहत अलग दीन, और दोनों मज़हब की मजहबी कुतुब
اور مذہبی اصطلاحات بھی معنی و مفہوم اور فعلوں کے لحاظ سے بالکل الگ الگ ہیں، اگرچہ قرآن شریف کے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور بائبل مقدس کے ابراہیم کے بیان کردہ واقعات ہمیں ایک جیسے معلوم ہوتے ہیں، جو کہ ہے نہیں، جبکہ دونوں مذاہب کی مذہبی کتب کے بیانات اور واقعات بالکل جدا جدا ہیں، اور اس فرق سے دونوں مذاہب کے ناظرین اور علماء کرام کا موجودہ علمی دور میں باخبر ہونا بہت ضروری ہے، چونکہ دونوں مذاہب کے لوگ خود تحقیق نہیں کرتے، صرف سنی سنائی ہوئی باتیں سنتے اور اسی پر عمل کرتے ہیں، جبکہ دونوں مذاہب کے ناظرین کے درمیان اکثر و بیشتر اختلافات خود ساختہ اور انسانی ذہنوں کی پیداوار ہے۔ دوسرا، مذہبی کتابوں کے مختلف الفاظ اور واقعات کو اپنی مرضی کے معنی پہنانا اور پیش کرنا ہے، اور اگر دونوں مذاہب کے ناظرین اور علماء کرام اپنی اپنی مذہبی کتب کے مطابق جو یہ کتابیں ان کو سکھاتی، بتاتی اور کہتی ہیں اسی پر عمل کریں اور انسانی رشتوں سے ایک دوسرے کی برداشت کریں، تو یہ دنیا امن کا گہوارہ بن سکتی ہے۔ مسلمہ حقیقت یہ ہے کہ انسان پیدائشی طور پر کسی سے نفرت نہیں کرتا، نفرت کرنا اسے سکھایا جاتا ہے، ورنہ انسان کی فطرت تو محبت کرنا ہے۔ ناظرین، سلسلہ وار آگاہی سیریز میں لوط نبی کا پہلا حصہ موضوعات ہیں۔ نمبر 1، قرآن شریف کے مطابق حضرت لوط علیہ السلام کا نسب نامہ اور بائبل مقدس کے مطابق لوط نبی کا نسب نامہ۔ قرآن شریف کے مطابق حضرت لوط علیہ السلام کی قوم نے اسے جھٹلایا، جبکہ بائبل مقدس کے مطابق سدوم عمورہ لوط نبی کی قوم نہیں تھی۔ نمبر 3، اسلامی مفسرین کے مطابق فرشتے حضرت لوط علیہ السلام کے پاس آئے، جبکہ بائبل مقدس کے مطابق 2 فرشتے لوط نبی کے پاس آئے میں غلط فہمی کا ازالہ۔ تھینک یو ویری مچ۔